गुज़िश्ता दिनों साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने पर एक कॉलम लिखा जो इत्तफाक से अखबार में नहीं छपा, और वो आपके लिए पढ़ देता हूँ। और इस कॉलम का जो उन्वान है वो बहुत अजीब सा है। वो है मुंह चढ़ाना बुरी बात है। मेरे सामने सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली एक वीडियो बार बार चल रही है। साबिक चीफ जस्टिस नसीम हसन शाह का इंटरव्यू है जो जियो चैनल पर मुद्दतों पहले चला था। इस इंटरव्यू में जस्टिस रिटायर्ड नसीम हसन शाह जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के मुतालिक गुफ्तगू कर रहे हैं। अपने बयान में फरमाते हैं कि मौलवी मुश्ताक भुट्टो के दुश्मन थे, उन्हें उस बेंच में नहीं बैठना चाहिए था। और भुट्टो के वकील ने हमें गुस्सा दिलाया, और उस वक्त का माहौल कुछ ऐसा था कि मैंने भी फैसले से इख्तलाफी नोट नहीं लिखा, हालांकि इस फैसले से मुझे इख्तलाफ था। एंकर ने सवाल किया, अगर भुट्टो को फांसी ना होती तो क्या मुल्क की तारीख मुख्तलिफ होती? चीफ जस्टिस साहब ने जवाब दिया, मुझे ये नहीं पता कि तारीख मुख्तलिफ होती या नहीं, मगर भुट्टो की जान ज़रूर बच सकती थी। चीफ जस्टिस साहब की गुफ्तगू की राह में शायद कोई हिजाब माने आ गया, वरना ये सब जानते हैं अगर भुट्टो को फांसी ना होती तो इस मुल्क की तारीख बहुत मुख्तलिफ होती। अगर भुट्टो को फांसी ना होती तो शायद ज़ियाउल हक का दौरे कभी हम पर ना गुजरता, शायद मजहब इस शिद्दत से हमारी सियासत में ना दर आता, शायद हम अफगान जंग में ना कूदते, शायद हम पर दहशत गर्दी के इल्ज़ामात ना लगते, शायद बम धमाकों में मरने वालों की तादाद 70,000 तक ना पहुंचती। लेकिन ये सब हुआ, और इस होने की वजह यह थी कि मौलवी मुश्ताक भुट्टो के जानी दुश्मन थे और चीफ जस्टिस नसीम हसन शाह मखसूस हालात की बिना पर इख्तलाफी नोट लिखने से कासिर रहे। ये सिर्फ एक केस की दास्तान नहीं, बल्कि इस तरह की हौलनाक मिसालों से हमारी अदालती तारीख भरी पड़ी है। अदलिया अगर मखसूस हालात का ख्याल ना रखती तो कभी इस मुल्क में मार्शल लॉ ना लगता, कभी पीसीओ जजेस पैदा ना होते, कभी नजरिया ज़रूरत दरियाफ्त ना होता, कभी आइन के साथ खिलवाड़ ना होता, कभी सियासतदानों की इस तरह तजलील ना होती, कभी पार्लियामान की खुलेआम तौहीन ना होती, कभी अवाम के मैंडेट का तमाशा ना बनता, कभी वोट की ताकत इस तरह पामाल ना होती, कभी आइन में 58(2)B जैसी रवायात ना होती, कभी 62-63 जैसी इंतकामी शिकें ईजाद ना होती, कभी जमहूरी रवायात पर समझौता ना होता, कभी हमारी तारीख में आधे से ज़्यादा सफ़े स्याह ना होते, कभी नैब जैसे मुंतकिल मिजाज इदारे जन्म न लेते, किसी भी वज़ीर आज़म का दौर ज़ोर ज़बरदस्ती से ख़त्म ना होता, फांसी ना होती तो जमहूरियत का तसलसल होता, मुल्क की बैनुल अक़वामी साख बहकारियों से बेहतर होती, सेहत, तालीम और इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे मामला दहाइयों पहले हल हो चुके होते, माशरे में नफ़रत के बजाय एतदाल होता, जमहूरी रवायत और तहम्मुल परवान चढ़ता, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ, इसलिए कि एक शख्स ने ज़ाती अनाद की बिना पर एक मुंतखब वज़ीर आज़म को फांसी लगा दिया और दूसरा मखसूस हालात की वजह से दहाइयों चुप साधे रहा। अलमिया ये है कि इस सब के होने का इल्म हमें मुद्दतों बाद हुआ, और मुद्दतों तक हमें हमारी अदालती तारीख कुछ और ही सबक पढ़ाती रही। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार 31 दिसंबर 2016 को ऐवान इंसाफ की सदर कुर्सी पर मुंसिफ आला बनकर मुतमक्किन हुए। ये वो ज़माना था जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे। मुल्क पहली दफ़ा अपने दूसरे जमहूरी दौर की तकमील की जानिब बढ़ रहा था। तरक्की का दरवाज़ा रफ्ता रफ्ता पाकिस्तान पर खुल रहा था। शाहराहें तामीर हो रही थीं, मेट्रोज़ बन रही थीं, स्टॉक मार्केट आए दिन रिकॉर्ड बना रही थी, तरक्की के मंसूबों का इफ्तिताह हो रहा था, लोड शेडिंग पर काबू पाया जा रहा था, CNG की लंबी लंबी लाइनें ख़त्म हो गई थीं, सी पैक गेम चेंजर के तौर पर मुतारिफ करवाया जा रहा था।
ریلوے کا نظام بہتری کی طرف گامزن تھا، کراچی میں امن ہو رہا تھا، دہشت گردی کم ہو رہی تھی، ویژن 2025 پر کام ہو رہا تھا، بین الاقوامی برادری پاکستان کو ایشین ٹائیگر قرار دے رہی تھی، لاہور روشنیوں کا شہر بن رہا تھا، صحت کے میدان میں پی کے ایل آئی جیسے پروجیکٹ زیر تکمیل تھے، معذور افراد کے لیے خدمت کارڈ پنجاب میں متعارف ہو چکا تھا، توقع کی جا رہی تھی کہ اگلے الیکشن میں نون لیگ کی ہی حکومت قائم ہوگی، ایسے میں حکومت وقت قانون سازی سے مبرہ ہو کر ترقیاتی کاموں میں جٹی ہوئی تھی، اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ہماری تاریخ میں کچھ انوکھا نہیں ہوا۔ سابق چیف جسٹس نے اپنا دور اقتدار انصاف کی فراہمی کے بجائے سیاست دانوں کی تضحیک میں صرف کیا، اپنے ادارے کی پرواخت کے بجائے انتقامی اقدامات کیے، شہرت کی خاطر ایسے اقدامات کیے جو ان کے دائرہ اختیار میں نہیں آتے تھے، ذاتی اناد میں ایسے فیصلے بھی کیے جو ان کے منصب کو نہیں جچتے تھے۔ آج ان کے دور اقتدار کے اختتام پر نہ اس ملک میں کوئی ڈیم بنا، نہ تھر میں پانی کی مشکلات ختم ہوئی، نہ ہسپتالوں کی حالت بہتر ہوئی، نہ پرائیویٹ سکولوں نے فیسیں کم کی، نہ ملک کی آبادی میں کوئی خاطر خواہ کمی ہوئی، نہ ذہنی معذور افراد کے لیے کوئی نئے ادارے بنے، نہ کسی مربوط پالیسی کا اجرا ہوا، نہ پارلیمان کا تقدس قائم رہا، نہ ووٹ کی حرمت برقرار رہی، بس انتقامی انصاف کی روش قائم رہی۔ سستی شہرت کے لیے اس عرصے میں ٹی وی پر بریکنگ نیوز چلتی رہیں، سیاستدانوں کے خلاف رقیق جملے ٹی وی اسکرینوں کی زینت بنتے رہے، بس مخصوص حالات پوری شدت سے اپنا جادو جگاتے رہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے عوامی نمائندوں کے خلاف نفرت اس دور کا خاصہ رہی۔ جمہوریت کے خلاف اس اعلان جنگ میں 19 لاکھ مقدمات انصاف کی تلاش میں سرگرداں رہے، سائلین انصاف کے در کے سامنے سر پٹکتے رہے، مگر نچلی عدالتیں اپنی روش پر قائم رہیں، دھونس دھاندلی اور رشوت کا بازار انصاف کے گھر میں گرم رہا، انصاف کے متلاشی جا بجا سابق چیف جسٹس سے گڑ گڑا کر رحم کی اپیلیں کرتے رہے، مگر انصاف کا در صرف سیاسی مقدمات کے لیے کھلا رہا، صرف سیاستدانوں پر کیچڑ اچھالنے کی اجازت دی گئی۔ انصاف کے اس دور پرآشوب کے اختتام پر یہ سوچ کر ہول آتا ہے کہ دہائیوں کے بعد جب آج کے بچے جوان ہوں گے، ادھیڑ عمر بوڑھے ہو چکے ہوں گے اور بوڑھے قبروں میں اتار دیے گئے ہوں گے، تو اس وقت کسی ٹی وی چینل پر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نمودار ہوں گے اور کہیں گے کہ اس وقت ہمیں غصہ آ گیا تھا اور مخصوص حالات کی وجہ سے ہم درست فیصلہ کرنے سے قاصر رہے تھے، تو اس وقت تک اس ملک کی کتنی نسلیں برباد ہو چکی ہوں گی، کتنی زندگیاں انصاف کے تلاش میں در بدر ہو چکی ہوں گی، کتنے ادارے اپنی حیثیت کھو چکے ہوں گے، اس ملک کی تاریخ جانے کتنے باب علم رقم کر چکی ہوگی، اس سماج میں کتنی بے انصافی بڑھ چکی ہوگی، اور کتنی نسلیں اپنے مقدمات کے فیصلے کے انتظار میں مر چکی ہوں گی۔ آج کے دن وہ تمام لوگ جو انصاف کی تلاش میں تھے ماتم کناں ہوں گے، ماتم کرنے والوں کے ہجوم میں بس ایک راؤ انوار ہوگا جو زیر لب تبسم کے ساتھ اس سارے نظام انصاف کا منہ چڑھا رہا ہوگا، اور اس سارے سماج میں کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہوگا جو اس کو بتائے کہ کثر انصاف کی خود ساختہ فصیلوں کو منہ چڑھانا بری بات ہے۔